स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान ने नौमुंतखब अरकान से हल्फ ले लिया। पंजाब असम्बली का इजलास आज सुबह 10 बजे तलब कर लिया गया था, जो 2 घंटे की ताख़ीर से शुरू हुआ। पंजाब असम्बली का इजलास स्पीकर सब्तैन खान की सदारत में हुआ, जिसमें स्पीकर ने नौमुंतखब अरकान से हल्फ लिया। हल्फ लेने वालों में मरीम नवाज के अलावा मरीम औरंगज़ेब भी शामिल थीं। पंजाब असम्बली का इजलास कल सुबह 11 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। कल स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली का इंतखाब खुफिया राय शुमारी के जरिए किया जाएगा। सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी अमीरुल अजीम का कहना है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा और जस्टिस मुसर्रत हलाली के फैसले में आइन पाकिस्तान के सेक्शन 298C और सेक्शन 295B के अदम नफाज पर अवाम में इज़्तिराब पाया जाता है। इस हवाले से उनका मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। पाकिस्तान में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और मुसर्रत हिलाली के फैसले के ऊपर एक बहस चल रही है। अवाम को एक मुल्ज़िम की ज़मानत पर एतराज़ नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में जो ज़मानतें हैं वो कातिलों को भी मिलती हैं, आइन शिकन मुजरिमों को भी मिलती हैं, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसला शुदा मुजरिमों को भी रातों रात ज़मानत मिलती है और वो मुल्क से बाहर भी चले जाते हैं। ये हमारा आम मामूल है, क्योंकि अदालती निज़ाम में आम आदमी को किसी और तरह से सामना करना पड़ता है और ख़ास लोगों के लिए तरीक़ाकार बदल जाते हैं। असल एतराज़ जो है वो 298C और 295B का अदम इतलाक़ है। चीफ जस्टिस ने बड़ी एक तजाहिल आरफाना से काम लेते हुए इन दोनों जो शिक़ें थीं उनको अदम नफाज कर दिया और उसके बाद ज़मानत ले ली। और उसके अलावा भी जिस तरह की उन्होंने अदालत के फ़ैसले के अंदर कुछ तहरीर लिखी, वो आफ्टर थॉट की एक मिसाल थी कि पहले से आपने एक फ़ैसला किया हुआ था और उसके मुताबिक आपने एक अदालती कार्रवाई चलाई और उसके मुताबिक आपने अपने रिमार्क्स जो है वो दिए। देखिए, दीन में ज़बरदस्ती ज़ाहिर है कि नहीं है, और ये कहना कि अल्लाह ताला ने दीन की हिफाजत का अपने ज़िम्मे ले लिया और शहरी जो है वो अपने मज़हब की पैरवी के लिए आज़ाद हैं और हर शहरी को अपने अपने मज़हब के मुताबिक हकूक़ हासिल हैं कि वो इदारे बना सकता है, वो तबलीग कर सकता है, वो उनकी हिफाजत कर सकता है। पाकिस्तान में जो आइन की जितनी भी दफ़ात हैं और जो कवानीन पहले से मौजूद हैं, इम्तनाए कादियानियत कवानीन, वो वाज़े करते हैं कि वो आज़ादियाँ जो बाकी अक़लियतों को हासिल है वो कादियानियों को हासिल नहीं है। कादियानों की जान, माल, इज़्ज़त, आबरू ये इंसानी हकूक़ है, इनकी हम ज़मानत देते हैं, लेकिन उनके मजहबी हक़ का उन्हें कोई हासिल नहीं है। वो चार दीवारी के अंदर रहकर अपना जो भी काम करना चाहें वो जाने और खुदा जाने, लेकिन चार दीवारी से बाहर निकलकर उनका कोई मजहबी हक़ नहीं है, इसलिए कि वो जालसाज हैं। जब तक वो जालसाजी से तौबा नहीं करेंगे, अपने लिए एक नई मज़हब का ऐलान नहीं करेंगे, अपने लिए कोई अलग शनाख्त नहीं बनाएंगे, वो इस्लामी शनाख्त को अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। एक आदमी एक मशरूब बनाता है, वो अपने घर में बैठ के से कोका कोला बनाकर पिए या 7 अप बनाकर पिए, अदालत या रियासत या शहरी इसमें कोई किरदार अदा नहीं कर पाएंगे। लेकिन जैसे ही वो चार दीवारी से निकलकर उसी मशरूब को एक ख़ास ब्रांड के साथ मार्केट करने की कोशिश करेगा तो वो जालसाजी के जुर्म में धर लिया जाएगा। यही हाल कादियानियों के इस मामले में है। इस अदालती फ़ैसले के अंदर जिस तरह से चीफ जस्टिस साहब ने नसीहत करने की कोशिश की है कि पाकिस्तानी अवाम को रवादार होना चाहिए, और उन्होंने ख़ुद बड़ा एक रवादारी का मुजाहरा किया, ये रवादारी नहीं है, ये पाकिस्तान के आइन और जितने कवानीन हैं उससे इन्हिराफ है। मकसद ये है कि जालसाज को आपने इजाज़त देनी है तो फिर तो आप इस मुल्क के अंदर हर एक को हर तरह की आज़ादी अता कर सकते हैं। ख़ास तौर पे इस फैसले के आखिर में चीफ जस्टिस साहब ने ये लिखा, सेकंड लास्ट पैरा है, कि जब मजहबी मामलात आते हैं तो फिर कुछ लोगों के दीनी जज्बात भड़क जाते हैं और मज़हब के ख़िलाफ़ जराइम से निपटने के लिए हक़ाइक़ के बजाय जज्बात जो है वो परवान चढ़ते हैं और शहरी
ایک نجی شکایت کنندگان بن کر سامنے آتے ہیں. یعنی ریاست کا کام تھا, شہریوں کا کام نہیں تھا. ہم تسلیم کرتے ہیں کہ اگر فیصلہ ساز ادارے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کریں تو کسی شہری کو بیچ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ فیصلہ ساز اداروں کو جو یہ کہتے ہیں کہ یہ نجی معاملات پر شہری سامنے آ جاتے ہیں, ان کی مراد یہ ہوتی ہے کہ یہ نان سٹیٹ ایکٹر ہیں, اور نان سٹیٹ ایکٹرز کو جو ہے وہ اس معاملے میں عمل دخل کی ضرورت نہیں ہے. بھائی اگر آپ سٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے احکامات کے مطابق اپنے فیصلے کریں گے تو پھر نان سٹیٹ ایکٹر جو ہے وہ سامنے آئیں گے. یہ ایک رد عمل ہے, اور پاکستان کے عوام کو بار بار یہ محسوس ہوتا ہے, کبھی نادرا کے فارم, کبھی ووٹر لسٹوں کے فارم, کبھی کینڈیڈیٹ امیدواران الیکشن کے ان کے فارم, کبھی حج کے فارم. یہ جو مختلف فارمز کے اندر ختم نبوت کے حوالے سے حلف نامے قائم ہیں, ان کو بار بار نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے. اب یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا عمل دخل ہے یا کچھ لوگوں کی بے وقوفی ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی بغیر کسی بین الاقوامی دباؤ کے جاری رکھی جائے گی, پاکستان کے شہری کبھی اس طرح سے جذبات کا اظہار نہیں کریں گے. لیکن اگر آپ قادیانیوں کو ادارے بنانے کی اجازت دیں گے, ان کو تبلیغ کا حق دیں گے اور یہ کہیں گے کہ یہ ایک ان کا مذہبی حق ہے, تو مذہبی حق پاکستان کے اندر عیسائیوں کو حاصل ہے, آپ کے ہندوؤں کو, سکھوں کو, ہر اس مذہب کو جو تسلیم کرتا ہے کہ یہ ہمارا مذہب ہے اور یہ ہمارے عقائد ہیں اور یہ ہمارے شناخت ہیں. لیکن ایسے جعل ساز لوگ جو اسلام کی آڑ لے کر بہروپ کے طور پر سامنے آتے ہیں, انہیں اس بات کی اجازت کبھی بھی نہیں دی جا سکتی. کراچی پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ کی وزارت اعلیٰ کے لیے ایک بار پھر مراد علی شاہ کا نام فائنل کر دیا. ذرائع کے مطابق مراد علی شاہ سندھ کے نئے وزیر اعلیٰ ہوں گے, جس کے لیے پارٹی قیادت آج ارکان کو اعتماد میں لے گی. ذرائع کے مطابق مراد علی شاہ منگل کو تیسری بار وزیر اعلیٰ کے منصب کا حلف اٹھائیں گے. مراد علی شاہ نے تیسری مرتبہ وزارت اعلیٰ کے لیے نامزدگی پر پارٹی قیادت کا شکریہ ادا کیا. بانی پی ٹی آئی عمران خان نے عالمی مالیاتی فنڈ IMF کو خط لکھے جانے کی تصدیق کر دی. اڈیالہ جیل کے کمرہ عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ IMF کو خط لکھ دیا ہے, آج خط چلا گیا ہوگا. بانی پی ٹی آئی کا یہ بھی کہنا تھا کہ سب سے پہلے ملک میں سیاسی استحکام لایا جائے گا. پہلے نواز شریف کے لیے سلیکشن کے لیے اداروں کو تباہ کیا گیا, عدالتیں, نیب سب کچھ تباہ کیا تاکہ نواز شریف کو سلیکٹ کر سکیں. نواز شریف کے لیے مجھے زیرو کیا گیا, پھر انتخابات میں دھاندلی کروائی گئی. لیسکو سب ڈویژن الہ آباد میں تعینات چودھری ندیم عالم ارائیں نے اپنی ٹیم کے ہمراہ بجلی چوروں کا گھیرا تنگ کیا اور بجلی چوروں کے خلاف کارروائی کا اعلان کر دیا. آپریشن کرنے کے بعد لوگوں کو بریفنگ دی. اہل علاقہ کے سوال کے بعد LS نے دبنگ بیان دیا کہ حکومت جس کی مرضی آ جائے, میں تمام حکومت بالا کے ماتحت ہوں, لیکن بجلی چوری نہیں ہونے دوں گا. اگر کسی نے بجلی چوری کرنی ہے تو جاؤ حکومت کے سینئر قیادت سے لکھوا کر لے کر آؤ اور مجھے دکھاؤ کون آپ کو بجلی چوری کرنے کی اجازت دیتا ہے. وفاقی محتسب کی ہدایت پر وفاقی محتسب سیکریٹریٹ ریجنل آفس لاہور کی ٹیم نے پاسپورٹ ریجنل آفس لاہور کا دورہ کیا. ٹیم نے پاسپورٹ کے حصول کے لیے آئے ہوئے افراد کو فراہم کردہ سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا. ٹیم نے سائلین کو پاسپورٹ کے حصول میں درپیش شکایات اور رکاوٹوں کے بارے میں پوچھا. ریاض حمید چودھری DG نے پاسپورٹ کے عملے کو ہدایت جاری کی کہ وفاقی محتسب صاحب نے پاسپورٹ ڈیلیوری کے مرحلے میں سست روی پر تشویش کا اظہار کیا اور ہدایت جاری کی کہ اس مسئلے کو جلد از جلد حل کیا جائے. پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے ضلعی عہدیداران اور کارکنان کا احتجاجی مظاہرہ. قادیانیوں کے حق میں فیصلہ متنازع ہے, کسی بھی صورت اسے قبول نہیں کر سکتے. ڈسٹرکٹ پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرین کے نعرے بازی اور فیصلے کی مذمت. احتجاجی مظاہرین نے پلے کارڈز اور بینر اٹھا رکھے تھے جن پر ختم نبوت, ہماری ڈیڈ لائن جیسے نعرے درج تھے. احتجاجی مظاہرے کی قیادت صدر مرکزی مسلم لیگ کے مولانا چودھری ادریس نے کی. میں اس موقع پر یہ احتجاج ریکارڈ کروانا چاہتا ہوں. جس قانون کے تحت قادیانیوں کے اوپر یہ بل پاس کیا گیا ہے یا ان کو یہ ریلیف دیا گیا ہے,
وہ تو اقلیت کے لیے ہے. تو قادیانی تو اپنے آپ کو اقلیت مانتے ہی نہیں ہیں. وہ تو پہلے اپنے آپ کو اقلیت تسلیم کرے. اور اس کے بعد جو ہمارا آرٹیکل 298 ہے اس کے اندر دیکھا جائے کہ اس میں قادیانی نہ مسجد بنا سکتے ہیں, نہ قادیانی اپنے آپ کو مسلمان کہلا سکتے ہیں, نہ قادیانی اپنے مذہب کی جو ہے تبلیغ کر سکتے ہیں. تو اس کے تحت ہمارے ملک کے اندر پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی عزتوں کو اور ان کی جو ہے ان کے دلوں کو جو اذیت دی گئی ہے. تو اس موقع پر ہم احتجاج کرتے ہیں کہ فی الفور ہماری عدالتیں اس فیصلے کو واپس لیں. دیکھیں ہم اداروں کا بھی احترام کرتے ہیں اور اپنی عدلیہ کا بھی احترام کرتے ہیں. اگر آپ ایسے فیصلے کرو گے تو پھر ہمیں عوام کو باہر نکلنا پڑے گا. تو لہٰذا اپنے فیصلوں کو واپس لیا جائے. آج جو پورا پاکستان احتجاج کر رہا ہے اس بات پر کہ جو ہمارے عدالتوں نے فیصلہ دیا, ہمارے جج صاحب نے, اللہ ان کو ہدایت دے, یہ قرآن کے بھی منافی ہے, پاکستان کے قانون کے بھی منافی ہے. ہم ایسے فیصلوں کو نہیں مانتے. ختم نبوت ہماری ریڈ لائن ہے, جو اس کو کراس کرے گا پورا پاکستان احتجاج کرے گا. ہم پاکستان مرکزی مسلم لیگ کی طرف سے ضلع چنیوٹ میں احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ ایسے فیصلے نہیں مانتے. مرزائیوں کو آزادی نہیں ہونی چاہیے. وہ کل بھی کافر تھے, آج بھی کافر ہیں, وہ کافر رہیں گے. اور انشاءاللہ ختم نبوت زندہ باد ہے. ختم نبوت زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. نعرہ تکبیر. نگران صوبائی وزیر صحت پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں دوران ڈیوٹی وفات پانے والی لیڈی ولنگٹن ہسپتال کی پوسٹ گریجویٹ مرحومہ ڈاکٹر نسیم بانو کے اہل خانہ کو 24 لاکھ روپے کا چیک دے دیا. نگران صوبائی وزیر صحت پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم نے اس موقع پر پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے ہم گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والی مرحومہ ٹرینی ڈاکٹر نسیم بانو کے اہل خانہ کو 24 لاکھ روپے کا امدادی چیک دینے میں کامیاب ہوئے ہیں. میڈیکل شعبے کی تاریخ میں پہلی بار کسی ٹرینی ڈاکٹر کو دوران ڈیوٹی وفات پانے کے بعد اہل خانہ کو مالی امداد کی گئی. آج ہمارے لیے بڑے برکت جمعہ ہے. سب نے جمعہ پڑھا, اللہ کا شکر ادا کیا ہم نے کہ ہمارا ایک بہت بڑا بوجھ تھا, خاص کر میرے پہ, جو ادا ہوا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر نسیم جو تھیں, جو ہماری پوسٹ گریجویٹ ریزیڈنٹ تھیں, اور ان کی پیچیدگی یہ تھی کہ وہ سرکاری ملازم نہیں تھیں, ٹریننگ ڈاکٹر تھیں. تو یہ میرا خیال ہے پہلی دفعہ تاریخ میں پاکستان کی ہوا ہے کہ ایک اس ڈاکٹر کو کیونکہ وہ آن جاب مری تھی, وہ شہید ہوئی تھیں, اور وہ شہید بھی لیڈی ولنگٹن ہاسپٹل میں ہوئی تھی اور کام کے دوران ہوئی تھیں. تو یہ ہمارے لیے ہم ان کو تو واپس نہیں لا سکتے. ان کی فیملی کا بہت بڑا لاس تھا, ان کی والدہ کا, ان کے بھانجے حسنات کا, ان سب کا, ایک جوان بچی کا چلا جانا بہت بڑا سانیہ ہے. لیکن ہم نے اس وقت اس فیملی سے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم ان کو ایک پیکیج دیں گے, شہید کا جو پیکیج ہوتا ہے, کیونکہ جب کام کے دوران اور جان بچانے کے کام کے دوران کوئی بہت ہوتا ہے تو اس کو شہید ہی کیا جاتا ہے. تو آئی ایم شیور کہ وہ ہمارے سے بہت بہتر جگہ پہ ہوں گی ڈاکٹر نسیم. تو اس کے بعد انفارچونیٹلی بہت رکاوٹیں آئیں, اور وہ اس لیے بھی آئیں کہ وہ سرکاری ملازمہ نہیں تھیں اور وہ ٹریننگ ڈاکٹر تھیں. لیکن میں سب سے بڑا کریڈٹ اپنے بھائی محمود ایاز کو دیتا ہوں, وائس چانسلر کو. اس نے اس کو ایک مشن سمجھا, نہ خود چین سے بیٹھا نہ ہمیں بیٹھنے دیا. تو ظاہر ہے کہ اس کو بار بار ہمیں کیبنٹ میں لے جانا پڑا, سرکولیشن, بیوروکریٹک ہرڈلز تھیں بہت زیادہ. لیکن اس نے خود ذاتی طور پہ جو اس نے اس میں رول پلے کیا, دیٹ از این ایگزامپلری, کہ جب آپ کی نیت اچھی ہو اور آپ کام پیچھے محنت کریں تو یہ نتیجہ ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ میں اللہ کے شکر ادا کرنے کے بعد سید محسن رضا نقوی کا شکر ادا کروں گا. ہمارے چیف منسٹر کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, لیکن اس معاملے میں انہوں نے اس کو ایسے ہی سمجھا جیسے ان کا پرسنل ان کے پاس قرضہ چڑھا ہوا ہے. جب ان کو بتایا گیا کہ ہم نے تو آپ کا نام لے کے وعدہ کر لیا ہوا ہے, تمام ان کی فیملی سے, تمام لوگوں سے, ڈاکٹر سے, کمیونٹی سے, تو انہوں نے پھر اس کو
जिस तरीके से बहुत तरीके से और तमाम कैबिनेट को कॉन्फिडेंस लेके करवाया, और फिर जो बाकी मरहले हैं वो महमूद रियाज ने और इसकी टीम ने दिन रात मेहनत करके उठाए। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ फैमिली का कि वो ऑल दी वे गिलगित से आई, क्योंकि वो गिलगित के रहने वाली हैं। उनकी वालदा क्योंकि अलील हैं वो नहीं आ सकी, लेकिन हसनात उनके बेटा है, भांजा है डॉक्टर नसीम का, तो ये उनकी नुमाइंदगी के लिए आए। और ये डायरेक्टली हम अब आज इंशाल्लाह उनकी वालदा के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा ये 24 लाख रुपया। तो मैं फिर दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह ताला डॉक्टर नसीम के दर्जात बुलंद फरमाए। अभी हम उसकी फातिहा भी करेंगे उनके लिए, और ये एक बहुत बड़ी मोटिवेशन होगी। मैं समझता हूँ कि डॉक्टर नसीम की जो शहादत है तमाम डॉक्टर्स के लिए, कि डॉक्टर के लिए इससे बेहतर मौत हो ही नहीं सकती बशमूल मेरे। मुझे अगर कोई गारंटी दे दे कि आप शहादत की मौत आपको मिलेगी, आप किसी की जान बचाते हुए मर जाएं, चाहे वो गज़ा में हो चाहे कहीं भी हो, तो मेरा नहीं ख्याल कि एक सेकंड के लिए मैं भी बतौर मुसलमान सोचूंगा। तो मैं समझता हूँ कि ये 24 लाख मायने नहीं रखता, ये ख़त्म हो जाएंगे फैमिली से थोड़ी देर बाद। इसकी जो सिंबॉलिक रिकग्निशन है बाय गवर्नमेंट, और फिर मैं यही कहूँगा कि ये डॉक्टर नसीम अखलौती नहीं है जिसका हमने इस तरह ऑनर किया उसकी फैमिली को, और हमने कोशिश की कि पैकेज दें। डॉक्टर उमर रफ़ीक जो शहीद हुए जंग में, जहाँ मैं खुद गया, वो भी आपके सामने ही है। उसकी जो उशना जो उनकी बेगम है, जो हमारे फातिमा जिना में पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग थी, उसको नौकरी का वादा किया गया। पूरा जो भी हमने वादे किए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह ने पूरे कराए। और ये तकरीबन हम पैकेज कोई आधी दर्जन डॉक्टर्स को, नर्सेज को दिया है जो काम पे करते हुए मरीज़ों की जान बचाते हुए शहीद हुए। तो मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ इसलिए हुआ अल्लाह हमारे साथ था, और उसके बाद हमारे चीफ मिनिस्टर सैयद मोहसिन रज़ा नकवी हमारी बात सुनते थे, समझते थे और अमल करते थे। हासिलपुर में पीर अब्दुल रज़ाक अटक शरीफ का सालाना उर्स मुबारक। पीर अब्दुल रज़ाक एक बहुत बड़ी रूहानी शख्सियत थे। मुकर्रीन का कहना था कि उसमें मरीदैन और इलाका की कसीर तादाद ने शिरकत की। महफिल का आगाज़ तलावत कुरान पाक से हुआ। नात की सआदत अब्दुल रहमान कारी शबीर अहमद ने हासिल की। इस मौका पर मौलाना मोहम्मद हनीफ बारवी ने खिताब करते हुए कहा कि पीर अब्दुल रज़ाक मरहूम अटक शरीफ के एक रूहानी शख्सियत थी और एक कामिल वली थे। अज असी भी ते उदू सरकार दे सहाबा भी हजूर दी बारगाह दे अंदर हाजिर। चंद बंदे ने जिन्हां दी मेरे वाल तवज्जो नहीं, मैं एक बारी आना एक बारी तवज्जो फरमाओ ते मैं जरा आगे बढ़ा। उस वक्त के हजूर दी बारगाह च गुलाम हाजिर होए, मदीने दे ताजदार मक्के विचों हिजरत करके मदीने विच आयो। इत्थे लोकी परेशान ने, मदीने दे ताजदार गरीबां दे गरीब नवाज लावारसां दे वारिस नबी सोहणिया असी हल चाहने हैं। मेरे आका ने आसमान वाल चेहरा उठाया, उतो कुरान बन के आया। जगह जगह से मुरीद भी हुए और फैज़याब भी हुए। तो जो फैज़ होता है वो उन्हीं को मिलता है जो लगाव रखते हैं। जैसे मैं एक मिसाल दिया करता हूँ कि वालिदैन से वही औलाद हासिल करती है जो वालिदैन का अदब करती है। हैदराबाद गुल सेंटर मैग्नम मॉल डिस्ट्रिक्ट कौंसिल प्लासी के सामने घर में गैस सिलेंडर का धमाका। 19 साल लड़की समेत 4 अफराद झुलसकर बुरी तरह जख्मी हो गए। धमाके से आग लगने की भी इत्तला मौसूल हुई। रेस्क्यू अमला मौका पर पहुंच गया, जख्मियों को सिविल अस्पताल मुंतकिल किया। जख्मियों में अली हैदर और सनीता भी शामिल थी। धमाका गैस की लीकेज की वजह से रोनुमा हुआ।
वजीराबाद में निजी मैरिज हॉल की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में सियासी, समाजी, सहाफ़ी, कारोबारी और पकवाई से वाबस्ता अफराद ने शिरकत की। मेहमानों की पुरतकल्लफ खानों से तवाज़ा की गई। मज़ीद जानते हैं एहसान इलाही की इस रिपोर्ट में। वजीराबाद सियालकोट रोड विंजोवाली में वाक़या निजी मैरिज हॉल की इफ्तिताही तकरीब की सदारत जुवेद अख्तर उर्फ अक्कू पहलवान ने की, जबकि हाजी हबीबुर रहमान मेहमान खसूसी थे। तकरीब में मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के अफराद ने भरपूर शिरकत की। मैरिज हॉल के जनरल मैनेजर मैर शमशुद्दीन और राजा काशिफ ने मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया। लाला मोहम्मद मकबूल व दीगर ने अपने दस्ते मुबारक से फीता काट कर इफ्तिताह किया। तकरीब से खिताब करते हुए मौलाना आशिक लाही ने कहा कि अल्लाह ताला बेहतर रिज़्क़ देने वाला है। इंसान को वही कुछ मिलता है जो उसके मुकद्दर में लिख दिया गया है। चीफ एग्जीक्यूटिव मैरिज हॉल राजा तनवीर महमूद ने खिताब करते हुए कहा कि होटलिंग और मैरिज हॉल का कारोबार पाकिस्तान में एक इंडस्ट्री की हैसियत अख्तियार कर चुका है, लिहाजा इस कारोबार से वाबस्ता अफराद को चाहिए कि वो अच्छी सर्विस, मेयारी खाने और मुनासिब रेट शहरियों को मुहैया करें ताकि ये इंडस्ट्री मजीद तरक्की करे। उन्होंने कहा कि हमारा ख़ानदान एक अरसा से पाकिस्तान में पकवाई और कैटरिंग के शोबे में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा है। अब वजीराबाद में भी हम अवाम के म्यार पर पूरा उतरने की भरपूर कोशिश करेंगे। कैमरा टीम के साथ हसान ली भट्टी, स्पेशल टीवी, वजीराबाद। आल पाकिस्तान टैक्सी यूनियन झुड्डो की जानिब से भरियार रोड के ड्राइवर के कत्ल के खिलाफ जनेद अहमद और अब्दुल रहमान बलोच की क़यादत में मीरपुर खास रोड ब्लॉक करके एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहरे से रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा कि भरियार सिटी में ड्राइवर आमिर चौहान को बेदर्दी से कत्ल करने की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं और IG सिंध से मुतालबा करते हैं कि मकतूल के कातलों को गिरफ्तार करके इबरतनाक सजा दी जाए। बसूरत दीगर पूरे सिंध में एहतजाज किया जाएगा। सिंध बार एसोसिएशन की जानिब से कश्मूर बार एसोसिएशन वकला बरादरी का एहतजाज। कश्मूर बार के एडवोकेट सलीम शेख, मीरा बख्श, इम्तियाज़ सोमरू, नज़र अली सोमरू और दीगर वकला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वकला ने लाड़काना के सीनियर वकील DDA यकूब और वालिद पर झूठे मुकदमे और गिरफ्तारी के खिलाफ सख्त नारेबाजी की और अदालती कार्रवाई का मुकम्मल बाइकाट कर दिया। वकला बरादरी ने मुतालबा किया कि फिलफौर हमारे सीनियर वकला और उसके वालिद को रिहा करके पुलिस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि हमारे सिंध में ख़ास कर सिंध पुलिस की जो पुलिस गर्दी है उसके ख़िलाफ़ आज हम वकला बरादरी ने एहतजाज किया है कि इस की जो पुलिस गर्दी है हमारी सिंध में ये बहुत ही गलत अमल है, क्योंकि लाड़काना में 11 फरवरी को जो अमल हुआ है पुलिस का, हम उसके ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज हैं। वहाँ पर यह नाजायज़ी की गई है कि DDA मिस्टर मोहम्मद याकूब खान डहानी और उसके भाई मिस्टर एडवोकेट मंसूर अहमद डहानी और उनके 80 साला वालिद साहब के ख़िलाफ़ झूठी FIR दाखिल कर दी गई है एक वडेरे के ख़िलाफ़। देखें, ये कौमी झगड़े होते रहते हैं। चांडिया डहानी का अगर झगड़ा हुआ है तो ये सफ़ेद पोश लोगों का उससे कोई वास्ता नहीं है। ये ऑफिसर ब्यूरोक्रेट आदमी है, ये 18 ग्रेड का ऑफिसर है मोहम्मद याकूब खान डहानी, और मंसूर अहमद खान सीनियर एडवोकेट है या उनका वालिद साहब है 80 साला। ये तो जुर्म और गलत कामों के ख़िलाफ़ रहे हैं हर दौर में, क्योंकि हमारे दोस्त हैं, हम लाड़काने आते जाते हैं, इनको बेसिकली हम जानते हैं। ये सफ़ेद पोश लोग हैं, पढ़े लिखे हैं, ये तो गलत काम कर भी नहीं सकते। देखें, अगर वडेरों का अगर किसी भी हर दौर में वडेरे ऑफिसर इज़्ज़तदार लोग सफ़ेद पोश लोगों के ख़िलाफ़ रहे हैं। हर दौर में पुलिस इस्तेमाल होती रही है, पुलिस दहशतगर्दी पुलिस की होती रही है। अभी जो चांडिया और उनका झगड़ा हुआ है तो बिरादरी का झगड़ा हुआ है, ये पढ़े लिखे लोग हैं, ये झगड़े के ख़िलाफ़ हैं, तो उन्होंने जानबूझकर इनको टारगेट किया है। ये DDA साहब ऑफिसर है, इनको अभी तक जेल में रखा हुआ है। हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि भाई फेयर इन्वेस्टिगेशन हो, इम्पार्शल इन्वेस्टिगेशन हो। IG साहब से हम मुतालबा करते हैं, SSP लाड़काना से मुतालबा करते हैं, DIG से मुतालबा करते हैं कि फिलफौर मोहम्मद याकूब डहानी और उसके भाई और वालिद साहब को रिहा किया जाए। अगर पुलिस की कोई भी क्रिमिनल आदमी मिलता है या इनके ख़ानदान में कोई क्रिमिनल आदमी ज़ाहिर होता है तो हम वकला, सारे वकला सिंध के ज़िम्मेवार हैं कि भाई इनके ख़िलाफ़ कोई जुर्म नहीं है। ये वडेरे गलत काम कर रहे हैं, वडेरों की वजह से चांडिया वडेरे हैं, उनको कोई सफ़ेद पोश आदमी अच्छा नहीं लगता है। पहले भी चांडियों के ख़िलाफ़ अपने चांडियों का मर्डर केस दाखिल है और ये शरीफ आदमियों के ख़िलाफ़ खामखा झूठा इल्ज़ाम लगा के इनको बंद किया हुआ है। हम सारी इंतज़ामिया से मुतालबा करते हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी से मुतालबा करते हैं,
चीफ जस्टिस ऑफ सिंध से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि लायर जेल में हैं, उनका वालिद साहब 80 साल जेल में है, आप इन्वेस्टिगेशन फेयर करके फिलफोर उनको बेल दिलवाई जाए, उनको रिहा किया जाए ताकि झूठे के मुकदमे आखिर तक ख़त्म हो जाएं। पूरे सिंध में जो है ना ये एहतजाज हो रहे हैं और ख़ासकर तालकाबार कश्मीर की तरफ से अभी हम फुली पुरअमन एहतजाज करते हैं लाड़काना पुलिस के ख़िलाफ़। जो वडेरों के कहने पर हमारे वकला DDA साहब हैं, मोहम्मद याकूब डहानी साहब और उसके भाई वकील साहब को मंसूर अहमद वकील साहब को इन्होंने जो झूठा FIR पे जो है ना वो अभी जेल में हैं। फ़ौरन इंक्वायरी की जाए और इंक्वायरी करने के बाद ये जो केस दर्ज किया हुआ है ये ख़त्म की जाए और उनको जो है इंसाफ दिलाई जाए। अगर ये नहीं हुआ तो हम ये एहतजाज जो है न ये हम कश्मीर से कराची तक पूरे पाकिस्तान में फैलेगा। हम वकला जो है न ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये पुलिस में सियासी मुदाखलत जो बढ़ गई है उसी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। जहाँ तक मालूम हुआ है कि ये दहानी साहिबान ने अपने वोट का हक इस्तेमाल किया है, उन्होंने GDA को सपोर्ट किया है और उसके जो मुखालिफ अभी जीत कर आए हैं वो उनका ये उनसे बदला ले रहे हैं कि भाई इलेक्शन में आपने हमारी मुखालफत क्यों की है, अपना जमहूरी हक क्यों इस्तेमाल किया है। तो हम इस वजह से एहतजाज कर रहे हैं कि भाई वोट हर किसी का जो है वो अपनी मर्ज़ी का है, जमहूरियत है, वो किसी को भी सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन ये सिंध हुकूमत ने मुदाखलत की है ये लोगों को डराने के लिए, ताकि एक को सज़ा मिलेगी या नाइंसाफ़ी होगी तो दो और लोग जो हैं वो चुप हो जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं होगा, ये उनकी गलत सोच है। हम चीफ जस्टिस ऑफ सिंध से मुतालबा करते हैं, IG सिंध से मुतालबा करते हैं कि वो नोटिस लें और मामले की इम्पार्शियल इंक्वायरी करवाई जाए। मेरा छोटा रिक्वेस्ट है, माय हम्बल सबमिशन रिक्वेस्ट, कि ये पूरा जो है ना सियासी इंतकामी कार्रवाई है। सियासी इंतकामी कार्रवाई के बिना पे DDA एडवोकेट मोहम्मद याकूब कादरी डहानी साहब और मंसूर अहमद डहानी और उसके फादर 80 साल एज का, उनके खिलाफ इस झूठा जो है सियासी मुकदमा दर्ज किया गया और इसके कज़न जो है उसको शहीद किया गया। कज़न इसलिए शहीद किया गया, उसके बाद पहले एडवोकेट DDA मोहम्मद याकूब डहानी साहब को गिरफ़्तार किया, उसके वालिद साहब को गिरफ़्तार किया, उसके बाद ये वाक़या हुआ और पुलिस गर्दी है। पुलिस ने झूठा मुकदमा इनके खिलाफ करके और इनका जो है मुलाकात भी बंद कर दी गई। वहाँ कल लोगों ने हमें बताया कि वहाँ काफ़ी हमारे एडवोकेट्स ब्रदर गए हैं, वहाँ सुप्रीडेंट जेल लाड़काना वाला ने किसी से उनको मुलाकात करने भी नहीं दिया। ये अच्छा अमल नहीं है। मैं मुतालबा करता हूँ चीफ जस्टिस ऑफ सिंध, चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट लाड़काना, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और DIG साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये फेयर इंक्वायरी की जाए। और फेयर इंक्वायरी पे मुझे यकीन है कि ये एजुकेटेड लोग हैं, ये डबल ग्रेजुएट हैं, इन लोगों ने खुद कोई काम नहीं किया, ना इसके बाबा ने कोई काम किया है। जिन लोगों ने काम किया उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और बिला वजह इंतकामी कार्रवाइयों करके उनके बावजूद इसके घर और इसके जो ऑफिस, उनके साथ साथ जो इसके बिल्डिंग्स थे, सबको नुकसान दिया गया। ये कौन सी कानून है? जब तक 87 की कार्रवाई नहीं हुई, 88 की कार्रवाई नहीं हुई, पूरा इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ कि इन लोगों ने ऐसा वाकया किया या नहीं किया, पहले कार्रवाई पुलिस ने कर दिया। ये पुलिस गर्दी नहीं तो और क्या। पलोई तहसील के गांव नेवीचक में 2 घरों को अचानक आग लग गई, जिसकी वजह से घरों में पड़ा सारा सामान जलकर राख हो गया। मुतासिर पुरहित का कहना था कि कूड़े को अचानक आग लग गई। आग पर काबू न पाने के बायस आग भरकर घरों में लग गई, जिसके बायस घरों में पड़ा सारा सामान जलकर राख हो गया। रानीपुर के पीर की हवेली में कमसन घरेलू मुलाजमा फातिमा कत्ल केस की समाअत हुई। अदालत में मुल्जिमान पीर असद शाह, बीबी हिना शाह, पीर फयाज शाह और इम्तियाज मरासी को इंसदादे दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में पेश किया गया। खैरपुर से रिपोर्ट कर रहे हैं मुबशर रजा।
بی بی ہنا شاہ سمیت 4 ملزمان کو پولیس کی بھاری سیکیورٹی میں جیل سے خصوصی عدالت لایا گیا، جس پر سابق ایس ایچ او رانی پور امیر علی چانگ نے 12 مارچ تک ہائی کورٹ سے سٹے حاصل کرنے اور ان کے عدالت نہ آنے پر عدالت نے مقدمے کی سماعت 2 مارچ تک ملتوی کر دی۔ اس موقع پر وکیل اقبال حسین شر نے بتایا کہ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے سابق ایس ایچ او امیر علی چانگ کو ملزم کے طور پر مقدمے میں شامل کرنے کا حکم دیا تھا۔ عدالت کے حکم کے خلاف سابق ایس ایچ او امیر علی چانگ نے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر کے 12 مارچ تک سٹے آرڈر حاصل کیا اور عدالت میں حاضر نہیں ہوئے۔ سندھ ہائی کورٹ کے سٹے آرڈر کی وجہ سے ملزمان پر فرد جرم عائد نہیں کیا جا سکا۔ 12 مارچ کو سندھ ہائی کورٹ جائیں گے اور سٹے آرڈر ختم کرانے کی کوشش کریں گے۔ ہم پر امید ہے کہ مقتولہ بچی فاطمہ کو عدالت انصاف مہیا کرے۔ نوشہر و فیروز کے علاقے نیو جتوئی پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی۔ پولیس نے 3 ایکڑ پر محیط بھنگ کی فصل کو ہل چلا کر مسمار کر دیا۔ جاوید بھرٹ کے زیتون کے فصل میں کاشت کی گئی بھنگ کو مسمار کیا گیا۔ باغ مالک کے خلاف بھی مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر سکھر کے دفتر کے باہر ریونیو ملازمین کی کثیر تعداد نے آل ریونیو امپلائیز سندھ ایسوسی ایشن ضلع سکھر کے رہنماؤں عبدالقدیر میمن، علی افضل قاضی اور دیگر کی قیادت میں احتجاجی مظاہرہ کیا۔ علامتی دھرنا دے کر واقعے کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر مذکورہ رہنماؤں اور ملازمین نے وکلاء کی جانب سے ریونیو ملازمین کے ساتھ نامناسب اور غیر اخلاقی رویہ اختیار کرنے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ حکام بالا سمیت دیگر ارباب اختیار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یونیفارم میں موجود غنڈہ گردی میں ملوث وکلاء لائسنس معطل کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لا کر ریونیو ملازمین کو تحفظ فراہم کریں۔ سمارو نسکول سے واپسی آنے والے صحافی پر حملہ۔ سمارو پریس کلب کے نائب صدر نور محمد خاص خیلی کو پرائیویٹ سکول سے باہر نکلتے ہی ملزمان نے حملہ کر دیا۔ کلہاڑیوں اور لاٹھیوں سے حملے کر کے زخمی کر دیا۔ زخمی صحافی کو گاؤں کے لوگوں نے درمیان میں آ کر چھڑوایا اور تعلقہ ہسپتال سمارو منتقل کیا۔ نوجوان صحافی کو مزید علاج کے لیے حیدرآباد ریفر کر دیا گیا۔ اس حوالے سے پریس کلب سمارو کا اہم اجلاس صدر خان محمد کی صدارت میں ہوا، جس میں صحافی حضرات اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر صحافی نورپور نے ہونے والے حملے کی مذمت کرتے ہوئے مقدمے میں ملوث ملزمان کو گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ مسئلہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق چیف جسٹس کے بیان کے خلاف ڈہرکی میں پرامن احتجاج کیا گیا۔ احتجاج شہر کے مین چوک جامع مسجد کے پاس میاں جاوید احمد قادری کی سربراہی میں کیا گیا اور دیگر مکاتب کے سربراہ بھی موجود تھے۔ اس حوالے سے جاوید قادری کا کہنا تھا کہ قادیانی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے اور نہ ہی ہماری پاک کتاب کو مانتے ہیں۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو چیف جسٹس فائز عیسیٰ نے تحریر پاس کی، اس کو کالعدم قرار دے دیا جائے۔ کافر ہونے کے بعد وہ یہ بتائیں کہ ان کا نبی کون ہے، کیونکہ ہمارے نبی پر وہ کلمہ نہیں پڑھتے۔ ان کی کتاب کون سی ہے، وہ اپنی کتاب لائیں، وہ شو کریں، کیونکہ یہ قرآن ہماری کتاب ہے۔ زندہ باد